गुड मॉर्निंग क्लास। आइए हिंदी का चैप्टर 10 एक दिन की बादशाहत पढ़ते हैं। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। चलिए अपनी बुक का पेज नंबर 77 निकालिए और मेरे साथ साथ पढ़िए। आरिफ, सलीम, चलो फ़ौरन सो जाओ। अम्मी की आवाज़ ऐन उस वक्त आती थी जब वे दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते थे, या फिर सुबह बड़े मज़े से आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते थे कि आपा झिंझोड़ कर जगा देती, जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया। दोनों की जान मुसीबत में थी। हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार। अपनी मर्जी से चुप भी नहीं कर सकते थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाईजान डांटते, चुप होता है या नहीं, हर वक्त मेंढक की तरह डर रह जाता है। बाहर जाओ तो अम्मी पूछती, बाहर क्यों गए? अंदर रहते तो दीदी चिल्लाती, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे। अरे रजिया, जरा इन बच्चों को बाहर आंक दे। जैसे बच्चे न हुए, मुर्गी के चूजे हो गए। दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीबें सोचा करते। उन दोनों से तो सारे घर को दुश्मनी हो गई थी। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरखास्त पेश की कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं। कोई ज़रूरत नहीं है उधम मचाने की। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई, लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे कि न सिर्फ मान गए बल्कि ये इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झिंझोड़ कर उठा डाला और बोला, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अम्मी ने चाहा एक झापड़ रसीद कर दे और सो जाए, मगर याद आया कि आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। फिर दादी ने सुबह की नमाज पढ़ने के बाद दवाएं खाना और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया तो आरिफ ने उन्हें रोका। तौबा है दादी, कितना हरीरा पिएंगी आप, पेट फट जाएगा आपका। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए। नाश्ता मेज पर आया तो आरिफ ने खानसामा से कहा, अंडे और मक्खन वगैरह हमारे सामने रखो, दलिया और दूध बिस्किट इन सबको दे दो। आपा ने कहर भरी नज़रों से उन्हें घूरा, मगर बेबस थी, क्योंकि रोज़ की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थी। तरमाल मतलब मक्खन वाली चीज़ें। सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका, अम्मी ज़रा अपने दांत देखिए, पान खाने से कितने गंदे हो रहे हैं। अम्मी बोली, मैं तो दांत मान चुकी हूँ। तो सलीम ने ज़बरदस्ती कंधा पकड़ के उन्हें उठाया और बोला, नहीं चलिए उठिए, जबकि अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी। अम्मी को गुस्ल खाने में जाते देखकर सब हंस पड़े, जैसे रोज़ सलीम को ज़बरदस्ती भगाकर हंसते थे। फिर वह अब्बा की तरफ मुड़ा, ज़रा अब्बा की गत देखिए, बाल बढ़े हुए, शेव नहीं की, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैले कर डाले। आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनाए जाएंगे? ये सुनकर अब्बा का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। आज ये दोनों कैसी सही नकल उतार रहे थे सबकी, मगर फिर अपने कपड़े देखकर वे सचमुच शर्मिंदा हो गए। थोड़ी देर बाद जब अब्बा अपने दोस्तों के बीच बैठे अपनी नई गज़ल लहक लहक कर सुना रहे थे तो आरिफ फिर चिल्लाने लगा, बस कीजिए अब्बा, फ़ौरन ऑफिस जाइए, 10 बज गए हैं। चुप चुप, अब्बा डांटते डांटते रुक गए। बेबसी से गज़ल की अधूरी पंक्तियां दांत में दबाए पाँव पटकते आरिफ के साथ हो लिए। रज़िया, ज़रा मुझे 5 रुपए तो देना। अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले, 5 रुपए का क्या होगा, कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनक कर अब्बा जान की नकल उतारी, जैसे अब्बा कहते थे कि कन्नी का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके। थोड़ी देर बाद खानसामा आया, बेगम साहब आज क्या पकेगा? आलू, गोश्त, कबाब, मिर्चों का सालन। अम्मी अपनी आदत के अनुसार कहना शुरू कर दिया। नहीं, आज ये चीज़ें नहीं पकेंगी। सलीम ने किताब रखकर अम्मी की नकल उतारी। आज गुलाब जामुन, गाजर का हलवा और मीठे चावल पकाओ।
لیکن مٹھائیوں سے روٹی کیسے کھائی جائے گی؟ امی کسی طرح صبر نہ کر سکی۔ جیسے ہم روز صرف مرچوں کے سالن سے روٹی کھاتے ہیں، دونوں نے ایک ساتھ کہا۔ دوسری طرف دادی کسی سے تو میں کیے جا رہی تھی۔ اوفو، دادی تو شوٹ کے مارے دماغ پگھلا دے رہی ہیں۔ عارف نے دادی کی طرح دونوں ہاتھوں میں سر تھام کر کہا۔ اتنا سنتے ہی دادی نے چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ آج یہ لڑکے میرے پیچھے پنجے جھاڑ کے پڑ گئے ہیں۔ مگر ابا کے سمجھانے پر خون کا گھوٹ پی کر رہ گئی، مطلب چپ ہو گئی۔ کالج کا وقت ہو گیا تو بھائی جان اپنی سفید قمیض کو عارف سلیم سے بچاتے دالان میں آئے۔ امی شام کو میں دیر سے آؤں گا، دوستوں کے ساتھ فلم دیکھنے جانا ہے۔ خبردار، عارف نے آنکھیں نکال کر انہیں دھمکایا، کوئی ضرورت نہیں ہے فلم دیکھنے کی، امتحان قریب ہیں اور ہر وقت سیر سپاٹوں میں گم رہتے ہیں۔ پہلے تو بھائی جان ایک کرارا ہاتھ مارنے لپکے، پھر کچھ سوچ کر مسکرا پڑے، لیکن حضور اعلیٰ دوستوں کے ساتھ خاص کر فلم دیکھنے کی بات پکی کر چکے ہیں، اس لیے جانے کی اجازت دینے کی مہربانی کی جائے۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بنا کریں، بس میں نے ایک بار کہہ دیا تو کہہ دیا، اس نے لاپرواہی سے کہا اور صوفے پر دراز ہو کر اخبار دیکھنے لگا۔ اسی وقت آپا بھی اپنے کمرے سے نکلی، ایک نہایت بھاری ساڑی میں لچکتی لٹکتی بڑے ٹھاٹ سے کالج جا رہی تھی۔ آپ؟ سلیم نے بڑے غور سے آپا کا معائنہ کیا۔ اتنی بھاری ساڑی کیوں پہنی؟ شام تک غارت ہو جائے گی، اس ساڑی کو بدل کر جائیے، آج وہ سفید وائل کی ساڑی پہننا۔ اچھا بہت دیر چکے حکم۔ آپا چڑ گئی، ہمارے کالج میں آج فنکشن ہے۔ انہوں نے ساڑی کی شکنیں درست کی۔ ہوا کرے، میں کیا کہہ رہا ہوں سنا نہیں؟ اپنی اتنی اچھی نقل دیکھ کر آپا شرمندہ ہو گئی۔ بالکل اسی طرح تو وہ عارف اور سلیم سے ان کی من پسند قمیض اتروا کر نہایت بیکار کپڑے پہننے کا حکم لگایا کرتی ہیں۔ دوسری صبح ہوئی، سلیم کی آنکھیں کھلی تو آپا ناشتے کی میز سجائے ان دونوں کے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھی۔ امی خانسامہ کو حکم دے رہی تھی کہ ہر کھانے کے ساتھ ایک میٹھی چیز ضرور پکایا کرو۔ اندر عارف کے گانے کے ساتھ بھائی جان میز کا طبلہ بجا رہے تھے اور ابا سلیم سے کہہ رہے تھے اسکول جاتے وقت ایک چونی جیب میں ڈال لیا کرو، کیا حرض ہے؟ یہ کہانی لکھی ہے زیلانی بانو نے۔ یہ اردو میں کہانی تھی جس کا ہندی میں انواد کیا گیا ہے، پر پھر بھی کچھ شبد اردو کے آئے تھے۔ انواد کیا ہے لکشمی چندر گپت نے۔ آئیے کہانی کے کویشچن آنسرز دیکھتے ہیں۔ ابا نے کیا سوچ کر عارف کی بات مان لی ہوگی؟ ذرا سوچئے اور لکھیے۔ وہ ایک دن بہت انوکھا تھا جب بچوں کو بڑوں کے سارے ادھیکار مل گئے تھے۔ وہ دن بیت جانے کے بعد انہوں نے کیا سوچا ہوگا؟ عارف نے کیا سوچا ہوگا کہ کل کیا ہوگا؟ امی نے کیا سوچا ہوگا اور دادی نے کیا سوچا ہوگا؟ اگر تمہیں گھر میں ایک دن کے لیے سارے ادھیکار دیے جائیں تو تم کیا کیا کرو گے؟ کہانی میں ایسے کئی کام بتائے گئے ہیں جو بڑے لوگ عارف اور سلیم کو کرنے کے لیے کہتے تھے۔ تمہارے وچار سے ان میں سے کون کون سے کام انہیں بنا شکایت کے کر دینے چاہیے تھے اور کون سے کاموں کے لیے منع کرنا چاہیے تھا؟ ڈھونڈ کر لکھیے گا۔ دونوں گھنٹوں بیٹھ کر ان پابندیوں سے بچ نکلنے کی ترکیبیں سوچا کرتے تھے۔ تمہارے وچار سے وہ کون کون سی ترکیبیں سوچتے ہوں گے؟ کون سی ترکیب سے ان کی اچھا پوری ہو گئی تھی؟ کیا تم ان دونوں کو اس ترکیب سے بھی اچھی کوئی ترکیب سجھا سکتے ہو؟ آج تو ان کے سارے ادھیکار چھینے جا چکے تھے۔ امی کے ادھیکار کس نے چھین لیے تھے؟ کیا انہیں امی کے ادھیکار چھیننے چاہیے تھے؟ انہوں نے امی کو کے کون کون سے ادھیکار چھینے ہوں گے؟ بادشاہت۔ بادشاہت کیا ہوتی ہے؟ چرچا کرو۔ اب چرچا آپ کسی کے ساتھ تو کر نہیں سکتے، اپنے گھر والوں کے ساتھ کیجیے گا۔ تمہارے وچار سے اس کہانی کا نام ایک دن کی بادشاہت کیوں رکھا گیا؟ تم بھی اپنے من سے سوچ کر کہانی کو کوئی نیا شیرشک دو۔
कहानी में उस दिन बच्चों को सारे बड़ों वाले काम करने पड़े थे। ऐसे में कौन एक दिन का असली बादशाह बन गया था? तरमाल। रोज की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थी। कहानी में किन किन चीज़ों को तरमाल कहा गया है? इन चीज़ों के अलावा और किन चीज़ों को तरमाल कहा जा सकता है? कुछ ऐसी चीज़ों के नाम बताओ जो तुम्हें तरमाल नहीं लगती। इन चीज़ों को तुम क्या नाम देना चाहोगे? सुझाव। बिल्कुल इसी तरह तो वह आरिफ और सलीम को उनकी मनपसंद कमीज उतारवा कर निहायत बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती थी। तुम्हें भी अपने कोई खास कपड़े जो सबसे अच्छा लगता हो ऐसा होगा, उस कपड़े के बारे में बताओ। वह तुम्हें सबसे अच्छा क्यों लगता है? कौन कौन सी चीज़ें तुम्हें बिल्कुल बेकार लगती है? पहनने की कौन सी चीज़ें जो बिल्कुल बेकार लगती है? खाने पीने की चीज़, काम करने के, और कौन से खेल हैं जो तुम्हें बिल्कुल बेकार लगते हैं? नेक्स्ट, हल्का भारी। इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? यहाँ पर भारी साड़ी से क्या मतलब है? साड़ी का वज़न ज़्यादा था, साड़ी पर बड़े बड़े नमूने बने हुए थे, या साड़ी पर बेल बूटों की कढ़ाई थी? भारी साड़ी, भारी अटैची, भारी काम, भारी बारिश। भारी विशेषण का 4 अलग अलग संज्ञाओं के साथ इस्तेमाल किया गया है यहाँ। इन चारों में भारी का अर्थ एक सा नहीं है। इनमें क्या अंतर है? भारी की तरह हल्का का भी अलग अलग अर्थों में इस्तेमाल कीजिए। शाम तक ये काम करके भेज दीजिएगा।